تو मैं कल आपसे बात कर रहा था कि कैसे फील्ड फायरिंग के लिए मुझे डिटेल किया गया। मुझे कोई इतना पता नहीं था कि फील्ड फायरिंग कैसे करवानी है, लेकिन मैं देखा देखी सबको देखकर किस तरह से करवाई जाती है, किस तरह से होती है और किस तरह से वो सारे जो ब्लाइंड हो जाते हैं वो इकट्ठे किए जाते हैं, वो मैंने आपको बताया। एक चीज़ और जो हम फील्ड फायरिंग में करते हैं, क्योंकि जो हम अपने नज़दीक में या अपनी यूनिट के एरिया में नहीं कर सकते, वो है ग्रेनेड का फेंकना। हैंड ग्रेनेड को HE-36 हैंड ग्रेनेड कहते हैं, HE-36 हाई एक्सप्लोसिव 36। उसके अंदर एक फ्यूज़ डाला जाता है और वो फ्यूज़ जो है उसका तकरीबन 30 सेकंड के करीब होता है, जिसके अंदर वो जाके फटता है। और जब वो फटता है तो उसकी बॉडी के ऊपर इस तरह से निशान बने हुए होते हैं जो उस लोहे के अंदर इतने डीप बने होते हैं कि उसके टुकड़े टुकड़े चिथड़े चिथड़े हो जाते हैं। और जब वो दूर जाता है तो उसकी रेंज जो है तकरीबन एक्सप्लोसिव अंदर होता है, जब वो फटता है तो तकरीबन 100 मीटर तक या 100 गज तक वो मार करते हैं। तो वो भी जवान एक इंस्ट्रक्टर के साथ अपने एक ट्रेंच में खड़ा होकर फेंकता है। इंस्ट्रक्टर इसलिए सामने खड़ा होता है कि जो नए जवान होते हैं, हालांकि जब वो ट्रेनिंग के अंदर होते हैं तो एक बार या हो सकता है 2 बार, लेकिन ज़्यादातर एक ही बार ग्रेनेड फेंक के आते हैं। तो जब वो उसको पकड़ते हैं, चूँकि उन्होंने उसका इफ़ेक्ट देखा होता है सेंटर के अंदर अपनी ट्रेनिंग के दौरान, तो उनके हाथ हिलने लग जाते हैं, कांपने लग जाते हैं। तो यही डर रहता है कि किसी तरह वो फेंक ना दे, अपने ट्रेंच के अंदर ही ना फेंक दे, उनके हाथ से ना गिर जाए। और अगर वो अपने उनके हाथ से वहाँ गिर जाए तो वो दोनों को लेके उड़ा देगा, इंस्ट्रक्टर को भी और उस जवान को भी। तो इसलिए इंस्ट्रक्टर उस जवान की तरफ ध्यान रखता है कि अगर वो फेंकता है तो 30 सेकंड का टाइम होता है, वो उसको अपने हाथ से पकड़कर दूर फेंक सकता है। जो आम तौर पर हम कहते हैं कि जवान के हाथ में इतनी ताकत होनी चाहिए कि वो 30 से कम से कम 30 से 35 गज उस ग्रेनेड को अपने हाथ से फेंक सके। तो इसलिए वो जवान भी, और कई बार हुआ है ऐसा, ये नहीं कि मैं जो आपको बता रहा हूँ ये पॉसिबिलिटी है, सिर्फ ये होता है। और कई बार जवानों ने अपने हाथ से वो ग्रेनेड को ऐसे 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 हाथ करते करते ग्रेनेड नीचे गिर जाता है। और इसलिए जो सामने उस्ताद होता है वो उसकी सूझबूझ और उसकी ट्रेनिंग है कि फ़ौरन उठाकर बाहर फेंके। 1-2 बार ये तो बड़ा ग्रेनेड है, एक छोटा ग्रेनेड होता है जिसको हम स्टन ग्रेनेड कहते हैं। कई बार जवान के हाथ में वो फट गया है तो उससे उसका अंगूठा चला जाता है, और अगर उसका अंगूठा चला जाए तो वो नौकरी करने के काबिल नहीं रहता। इसलिए जो उस्ताद है उसकी बड़ी भारी जिम्मेवारी होती है। तो ये भी हम वहाँ पे खुआया गया। और कई बार वो ग्रेनेड भी जो हैं वो ब्लाइंड हो जाते हैं। ऑर्डर यही है कि अगर वो ग्रेनेड ब्लाइंड हो जाए तो उसके बाद कम से कम 5 मिनट तक आपको अपना सिर बाहर नहीं निकालना चाहिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आपने सिर ऊंचा किया कि भाई वो कहाँ गिरा है, फटा है कि नहीं, क्यों नहीं फट रहा, या उसके अंदर हरकत हो रही है कि नहीं, तो उसी वक्त वो फट जाता है और उससे कई बार नुकसान हो जाता है। दूसरी बात जो उससे मुझे ध्यान में आई कि मैं आपसे ज़रला पठानकोट की बात कर रहा था, मैंने आपको बताया था कि वो जो एरिया था, जब मैंने नस्ताचून की बात की थी या साधना पास जिसको भी कहते हैं उसकी बात की थी, तो मैंने आपको बताया था कि वो एरिया जो था वो एवलांच प्रोन एरिया था। वहाँ पर 6 जाट के 17 जवान एवलांच के अंदर आ गए थे, और उस एवलांच से जब तक बाहर निकाला गया तो उनमें से सिर्फ 6 जवान जो थे वो ज़िंदा निकले थे, बाकी सब 11 जवान जो थे वो ख़त्म हो गए थे।
کیونکہ اولانچ جب آتا ہے تو اتنی زیادہ برف آدمی کے اوپر آ جاتی ہے کہ اس کو نکالتے نکالتے برف کو ہٹاتے ہٹاتے ٹائم لگ جاتا ہے. تو یہ بھی اسی، چونکہ میں زرلا کی جو فیلڈ فائرنگ ایریا تھا اس کی بات کر رہا تھا، تو میں نے سوچا ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو میرے دھیان میں بتا دوں. جو ہی میں وہاں سے واپس آیا تو شاید 3 یا 4 دن مجھے میس میں ٹھہرنے کا موقع ملا، کیونکہ میری پکٹ پہ واپس، جو میں نے آپ کو بتایا تھا ساری نگینا 1 پکٹ جو اس وقت سب کی کمپنی کی سب سے ہائیسٹ پوسٹ تھی، وہاں میں پہلے ہی ڈیٹیل تھا کہ میرا نمبر ہے وہاں جانے کا. میں پہلے وہیں سے آیا تھا، فیلڈ فائرنگ کے لیے بلایا گیا تھا اور پھر مجھے واپس وہیں پہ جانا تھا. تو جیسا یہ فیلڈ ایریا میں ہوتا تھا، ہمارے وقت میں کوئی ایسی ٹینشن نہیں ہوتی تھی، کیونکہ پاکستان کے ساتھ کوئی یہ نہیں کہ آج فائرنگ ہو گئی، کہیں ادھر سے کوئی ٹیررسٹ آ گیا یا کچھ ہو گیا. اسی لیے میں آج کئی بار محسوس کرتا ہوں کہ آج کل جو جوان ہیں فیلڈ ایریا میں، ٹیررسٹ پرون ایریا میں جو نوکری کر رہے ہیں، تو ان کے لیے بہت زیادہ سٹریس ہوتی ہے. ہمارے وقت میں کوئی سٹریس نہیں ہوتی تھی، اور اس لیے میس میں بیٹھے شام کے وقت روز ایک جو ڈرنک تھا وہ ضرور، جن کی عادت تھی وہ ضرور 2-3 ڈرنک کھینچ جاتے تھے. ساتھ ساتھ یہ بھی ہوتا تھا کہ کیونکہ کوئی کام نہیں ہوتا تھا تو کسی نہ کسی کو انگلی دینے کا جو کام تھا وہ جاری رہتا تھا. یا تو یہ ہوتا تھا کسی نے کوئی غلط جراب پہن لی ہے جو اس کے ڈریس کے ساتھ میچ نہیں کرتی، تو چلو بھائی آج ڈرنک اس کے اوپر پیے جائیں. یا کسی نے کورس پہ اچھا کیا ہے تو اس کے اوپر ڈرنک پیے جائیں، اس کے نام پہ بوتل کھولی جائے. یا کسی نے کوئی غلطی کی ہے تو اس کے نام کے اوپر بوتل پی جائے. اور اگر کچھ نہیں ہوتا تھا تو ایک دن میں جو ہی میس میں پہنچا تو سب نے اکٹھا ہو کہا یس لیٹ سیلیبریٹ. میں نے کہا بھائی کیا سیلیبریشن ہو رہی ہے؟ پوچھنے کی تو ہمت نہیں ہوتی تھی. میں نے کہا جیسے آپ کو بتایا تھا کہ سیکنڈ لیفٹیننٹ آواز نہیں نکالتا تھا، اس کا منہ بند رہتا تھا. پھر بھی میں نے ساتھ لیفٹیننٹ ایک بیٹھے ہوئے تھے کٹوچ صاحب، میں نے کہا بھائی کیا کس کا ہے؟ تو انہوں نے کہا پیگیز برتھ ڈے. میں نے کہا یہ پیگی کون ہے؟ پیگی وہ ہے جو بلی گھوم رہی تھی نا میس میں گھوما کرتی تھی، وہ پیگی. آج اور کچھ نہیں ڈرنک کرنے کے لیے ملا تو پیگیز برتھ ڈے، تو پیگی کے نام پہ بوتل کھل گئی. تو خیر وہ پی گئی. ابھی بعد میں پتہ چلنا تھا کہ کس کے نام پہ یہ جاتی ہے. دوسرا یہ تھا کہ میں نے جیسے کہا کسی نہ کسی کو انگلی دینی ہے. تو ایک دن میں پہنچا تو مجھے پتہ چلا کہ آج نمبر جو ہے وہ میجر ایس ایس بخشی کا ہے. تو ویسے میں نے بتایا تھا کہ وہ بڑے بھاری بھرکم تھے، اور جب وہ اپنے بنکر سے میس تک آتے تھے تو ان کی سانس پھولنے لگتی تھی. تو کہا گیا، سوچا گیا کیا کیا جائے. کہنے لگے بھائی ان کو کسی اس طرح سے چھیڑا جائے کہ تاکہ ان کو یاد رہے اور سب کو. تو کیا کیا گیا، متھرا داس جو حوالدار تھا، میس حوالدار، اس کو بلایا گیا. اس کو بولا متھرا جب یہ باہر بیٹھیں گے نا شام کو سب، تو سامنے جو درخت ہے نا 20-25 گز پہ، اس کے اوپر ایک دیا سینٹر میں دیا لگا دینا، اور اگر کوئی پوچھے کہ تمہیں دیا نظر آ رہا ہے تو بتانا نہیں. اور 2-4 منٹ کے بعد اس دیے کو وہاں ایک آدمی رکھنا، اس کو اشارہ کرنا یا اس کو آواز دینا پیچھے میس کچن کی طرف سے، اس کو نیچے کر دینا. میں نے کہا بھی دیکھو یہ کیا تماشا ہوتا ہے. تو تماشا ہی ہونے والا تھا ایسا. تو کیا ہوا کہ وہاں بیٹھے ہوئے سب آئے. ایک کرسی اس طرح سے رکھی گئی تھی کہ اس کرسی کا پورا جو دھیان تھا وہ اس دیے کی طرف تھا. تو میجر بخشی صاحب کو بولا سر دس از ویئر یو شوڈ سٹ ڈاؤن ٹوڈے. میجر بخشی بیٹھ گئے، ادھر دیا آ گیا. کہ وہ دیا سامنے کیا ہے؟ سب نے کہا کون سا دیا؟ ہمیں تو نظر نہیں آ رہا. ارے کانٹ یو سی، وہ دیکھو کتنا تیزی سے جل رہا. سب نے کہا نہیں سر ہمیں تو نظر نہیں آ رہا. یہ سب نے پلان بنایا ہوا تھا جو مجھے بعد میں سمجھ آیا، کیونکہ مجھے
उसका हिस्सा मैं उस वक़्त नहीं था जब मैं पहुंचा था। तो खैर उसने कहा कि कोई नहीं देख सकता। तो फ्रेडी स्मिथ ने कहा, यस आई कैन ऑल्सो सी इट, बट यू नो माई मदर टोल्ड मी व्हेन आई वॉज बॉर्न आई हैड ए लिटिल, वो झिल्ली सी जो होती है ना जब आदमी पैदा होता है, जो प्लेसेंटा होता है और कई बार उसके मुंह पर रह जाता है। तो मेरी मदर ने कहा कि मेरे मुंह पे था, और जिसके मुंह पे वो रह जाता है ना, ही कैन सी द घोस्ट, तो आई कैन सी इट ऑल्सो। सडनली उसने कहा, वो दिया तो चला गया। मेजर बख्शी ने भी कहा, हाँ भाई वो तो चला गया। थोड़ी देर के बाद वो फिर दिया रख दिया गया। फिर मेजर बख्शी साहब से पूछा गया, तो सब ने, मेजर बख्शी ने कहा आई कैन सी इट, फ्रेडी स्मिथ ने कहा आई कैन ऑल्सो सी इट, बट नोबडी एल्स वाज देयर टू कंफर्म कि हाँ हम भी देख सकते हैं। खैर ये जो था थोड़े देर चला, 15-20 मिनट के लिए। उसके बाद ड्रिंक विक सब ने पिया, खाना खाया। अगले दिन फिर यही हुआ। तो मेजर बख्शी साहब के ऊपर कुछ इसका ऐसा असर हुआ कि अगले दिन उन्होंने कहा कि भाई मैं अपने बंकर में नहीं सो सकता, मुझे रात को ना वो जिन भूत के वो जो शक्लें हैं वो नज़र आती रहती हैं। नेचुरली शायद ये भी पहले प्लान में था। पास में कैप्टन गोरालाल तिवारी बैठे हुए थे। उन्होंने कहा, सर देयर इज़ ए स्पेयर बेड इन माई रूम, यू कम ओवर देयर। तो मेजर बख्शी साहब ने रात को अपना बिस्तर वहाँ शिफ्ट कर लिया। रात को जब मेजर बख्शी साहब सो गए, खराटों की आवाज़ आई। ये मुझे बाद में अगले दिन कैप्टन गोरालाल तिवारी बताते हैं, सबको बता रहे थे। जब वो सो गए तो कैप्टन गोरालाल तिवारी ने अपनी चारपाई के नीचे से जो छड़ी इन्होंने पहले ही रखी हुई थी उठाई, और मेजर बख्शी साहब की जो कवरिंग थी, जो भी कंबल लिया हुआ था, उसके ऊपर बड़े ज़ोर से मारी, ठा। मेजर बख्शी साहब और फ़ौरन अपना हाथ नीचे करके नीचे रख दी और फिर खराटे मारने लग गए। तो मेजर बख्शी साहब ने बोला, गोरालाल गोरालाल। तो कैप्टन गोरालाल तिवारी ने आंखें मलते हुए, सर सोने भी दो, आपको नींद नहीं आती तो मेरी नींद क्यों खराब कर रहे हो? मुझे कहा, तिवारी somebody hit me। सर मैंने तो किसी की आवाज़ नहीं सुनी। नहीं somebody came। उसने कहा, सर कुछ नहीं है, आपको ऐसे ही ख्याल आ रहे हैं, आप अपने बंकर में नहीं हो, आप मेरे बंकर में हो, हम दो हैं यहाँ पे, कोई जिन भूत नहीं आ रहा। खैर थोड़ी देर के बाद, आधे पौन घंटे के बाद, फिर मेजर बख्शी साहब की खुराटे की आवाज़ आई। तो फिर कैप्टन तिवारी, गोरालाल तिवारी जी ने फिर एक लगा दी और फिर नीचे। तो जब ये 1-2 बार हुआ तो अगले दिन सुबह मेजर बख्शी साहब की पैल्पिटेशन बढ़ गई। उन्होंने कहा, भाई मैं डॉक्टर के पास जाना है। तो डॉक्टर साहब ने उन्हें देखा, उन्होंने कहा, सर आपका जो बीपी है फ्लक्चुएट कर रहा है। तो उनको थोड़ी फिक्र होने लग गई। ये जब 1-2 दिन इस तरह का प्रसंग चला तो मेजर बख्शी साहब को थोड़ा सा साइकोटिक इफेक्ट हो गया, और फिर सब ने सोचा कि यार कहीं ऐसा ना हो ये ज़्यादा ही हो, तो फिर वो बंद कर दिया। लेकिन उसका असर ये रहा कि मेजर बख्शी साहब अस्पताल में दाखिल हुए, और अस्पताल में दाखिल होने के बाद उन्होंने कहीं मिल मिला के अपनी पोस्टिंग करवा ली और वो पलटन से बाहर चले गए। लेकिन कई बार जितना हम मजाक करते हैं वो मजाक थोड़ा ज़रूरत से ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है, और पर्टिकुलरली उन लोगों को जो ज़रा थोड़े वेट वाइज भारी भरकम ज़्यादा हों, और वैसे ही उनकी थोड़ी शायद जो फिज़िकल फिटनेस है इतनी ज़्यादा ना हो। दूसरी बात जो मेरे ध्यान में अभी आई वो ये कि चूँकि कुछ नहीं, खैर उसके बाद मुझे ऊपर चढ़ा दिया गया, मैं पहुंच गया। फिर सारी पे जो नगीना 1 थी बर्फ़ पड़ गई, हमने नगीना 3 जो थी उसको विड्रा कर लिया। तो नगीना 3 जो थी वो नगीना 2 के पास आकर सारी इकट्ठी हो गई, पूरी प्लाटून नगीना 2 में हो गई, और जो कंपनी लेस प्लाटून थी वो नगीना 1 पे थी, जिसमें मैं कंपनी कमांडर था। जैसे मैंने बताया
कंपनी कमांड तो हमें इतनी करनी आती थी कि हफ्ते में 1-2 बार स्टैंड टू करवा दिया, और रात में एक बार उसको चेक कर लिया, देखा जवान ठीक स्टैंड टू कर रहे हैं, और फिर स्टैंड डाउन होने के बाद जाके सो गए। काम कोई होता नहीं था ख़ास इतना लंबा चौड़ा, तो इसलिए ये कोशिश की जाती थी कि किस तरह अपने लिए और जवानों के लिए काम ढूंढा जाए। तो कोई ना कोई पेट्रोल, चलो भाई आज पेट्रोल इधर लेके चलेंगे, आज पेट्रोल उधर लेके चलेंगे। किसी ने कहा, एक दिन मुझे कहा कि सर आज ना हम बकरा काटने जा रहे हैं, आइए आप देखिए। अभी मेरे लिए एक नावल एक्सपीरियंस था। बकरा था तो वो बकरे को खड़ा किया गया जहाँ वो काटना था, साइड में एक तरफ, और वहाँ पर जो जवान जिसने काटना था उसने जो अपनी वो तलवार निकाली और बकरे का सिर उधर चला गया, और उसने जल्दी से, उसका खून निकल रहा था, पीना शुरू कर दिया। मैंने कहा भाई ये क्या है? साहब बड़ा गर्म होता है, आप पी के देखो। मैं मीट नहीं खाता था, अभी बकरे का खून, तो मुझे थोड़ा सा अजीब लगा। दूसरे ने एक साथ पतीला रखा हुआ था, उसमें वो खून जितना निकल रहा था उसको डाला, और उसको जब गर्म किया तो वो सारा कर्डल हो जाता है। मैंने कहा ये क्या है? कि साहब ये लोदड़ू है। अभी मुझे लोदड़ू का पता नहीं था, पर शायद हमारे डोगरा जवानों को आज भी पता होगा कि लोदड़ू क्या होता है। तो वो कर्डल हुआ, फिर उसको सब वो काट काट के उसमें से खा रहे थे, जैसे पनीर के टुकड़े करके खाए जाते हैं। तो ये मेरे लिए एक नया तजर्बा था। एक दिन मुझे वो NCO जो सीनियर हवलदार था उसने कहा, साहब आप अंडा तो खाते हो ना? मैंने कहा कभी कभी खा लेता हूँ। साहब आज एक आप पेट्रोल लेके जाओ, अंडे लेके आओ। मैंने कहा अच्छा भाई। तो मैं पेट्रोल ले जाने में बड़ा खुश इसलिए होता था कि सारा दिन थोड़ा घूमना फिरना हो जाता था, नहीं तो लंगर में चक्कर लगाने के अलावा और कोई काम सोया मुझे नज़र नहीं आता था। तो मैं पेट्रोल लेके चल पड़ा। जब हम नीचे नीति, क्योंकि हमें नीचे नीति पोस्ट से होके जाना पड़ता था, नीति पोस्ट के पास आए, उसके बाद गीता पोस्ट के पास गए जो और नीचे थी, और गीता पोस्ट के पास एक गांव था सुधपुरा। सुधपुरा के सामने किशन गंगा दरिया था, और सुधपुरा के ऊपर एक जो शतीरियाँ रख के ना एक पुल से बनाया हुआ था, 3-4 शतीरियाँ इकट्ठी रखी हुई थी। वहाँ से जो पाकिस्तान में कुछ लोग थे, मुसलमान थे, जिनके कुछ रिश्तेदार इस तरफ थे, वो कभी कभी आ जाते थे, आके गीता पोस्ट पर अपनी हाज़िरी दर्ज करवाते थे, और वो अपने रिश्तेदार को कि साहब हम एक दिन के लिए मिलने के लिए आए हैं, ये नज़दीक ही हमारा रिश्तेदार तंगदार में है, या सुधपुरा में है, या छमकोट में है, या तिथवाल में है, तो हम उससे मिल के आएँगे और कल वापस चले जाएंगे। तो वो हाज़िरी लगाते थे आने और जाने की। इसी तरह से इधर से लोग जो मिलने जाते थे वो भी। तो मुझे वो जो NCO मेरे साथ था उसने कहा, साहब वो सामने जो पाकिस्तान में गांव है ना, वहाँ अंडे बड़े सस्ते मिलते हैं, वहाँ से लेके आते हैं। तो बेवकूफ़ की तरह मैं भी उनके साथ चल पड़ा। मैंने कहा चलो भाई वहाँ से लेके आते हैं। मैंने सोचा कि भाई उधर से आना जाना तो है लोगों का, तो हमने पोस्ट को तो नहीं बताया, नहीं तो हो सकता है कि पोस्ट वाले इनकार कर देते। मैं भी चल पड़ा उधर से, वो ब्रिज से, टेम्परेरी ब्रिज से निकल के दूसरी तरफ गया। तो उस जवान ने बताया कि साहब रुपए के 16 अंडे मिल रहे हैं। तो हमने शायद 4 या 5 रुपए के अंडे ख़रीद लिए। काफ़ी सारे थे अंडे। रात में पता नहीं रास्ते में हम ये अंदाज़ा नहीं रहा कितने टूटेंगे, लेकिन हम लेके आ गए। तो इस तरह से हम ऐसी भी कार्रवाई कर लेते थे। आज आपके ये ऐसा नहीं कर सकते जिस तरह के हालात हैं। लेकिन मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूँ कि हिंदुस्तान पाकिस्तान सामने अलग अलग ज़रूर थे, लेकिन कोई इतनी टेंशन या स्ट्रेस नहीं होती थी। इसीलिए बटालियन हेडक्वार्टर में भी आराम से अपना सारे चैन की नींद सोते थे। अभी इसके बाद क्या हुआ, हमारे एक डॉक्टर साहब आ गए। डॉक्टर साहब का नाम था कैप्टन विश्वास। उनकी पहली पोस्टिंग थी, नए नए आए थे, बंगाल से थे, तो बड़ा जोश था उनमें। और जब उनको मैंने बताया
میرے سے ایک دن ان کی ٹیلی فون سے بات ہوئی، کیونکہ انہوں نے سب کمپنیوں سے اپنا رابطہ قائم کیا. ایجوٹنٹ نے بولا ہوگا کوئی ذرا بات کرو کمپنیوں سے، پتہ کرو کہ کوئی ان کی ضرورت تو نہیں ہے، جا کے چکر لگا کے آؤ. تو وہ ٹہلتے ٹہلتے ایک دن ہماری پوسٹ پہ بھی پہنچ گئے، نگینہ پہ بھی. وہاں پہ بھی پہلے نیتی پہ گئے، نیتی سے نگینہ پہ چڑھ کے آ گئے. تو جب ان کو میں نے بتایا کہ ہم کس طرح پاکستان گئے تھے، تو وہ اتنا تو نہیں سوچا کہ انہوں نے پاکستان جائے. کہنے لگے یہاں کوئی شکار ہے یار، میں نے کبھی نا وہ بندوق نہیں چلائی. تو میں نے کہا نیچے ایک 12 بور پڑی ہوئی ہے، آپ چلا لو. اچھا چلا سکتے ہیں؟ میں نے کہا بولو ایجنٹ صاحب کو بول دینا، چلا دیں گے. کہتے ہیں میں شکار کے کھیلنا چاہتا ہوں. میں نے کہا شکار کھیل لینا بھائی. تو چونکہ برف پڑ گئی تھی تو نیچے ایک دن انہوں نے اسمتھ صاحب کو بولا کہ سر آئی وانٹ ٹو گو فار شکار. تو کیپٹن اسمتھ نے بولا کبھی گولی چلائی ہے؟ کہ نہیں سر چلا لوں گا. تو کیپٹن اسمتھ نے وہ ساتھ ایک پٹرول نکالی، بولا جاؤ بھائی ان کو ذرا تھوڑا شکار کھلا کے لاؤ، اور ان کو وہ 12 بور گن دے دی. سنگل بیرل تھی، 12 بور گن ان کو دے دی گئی. ان کو 3-4 کارتوس بھی دے دیے کہ جاؤ بھائی شکار کھیل کے آؤ. ابھی برف کے دوران آنکھوں پہ ہم ایک وہ سنو گاگلز پہنتے ہیں، تو سنو گاگلز پہنی ہوئی سب نے. یہ مجھے بتایا گیا، پٹرول والوں نے بتلایا بعد میں، سنو گاگلز پہنی ہوئی. تو ڈاکٹر صاحب بھی چل پڑے. تو دیکھتے جا رہے تھے، کوئی ادھر چڑیا گئی، کوئی ادھر طوطا ادھر سے گھما، کوئی ادھر سے کچھ پتہ نہیں، کوئی جنگلی مرغی گئی ہوگی، کوئی کالی مرغی گئی. تو ڈاکٹر صاحب نے کہا وہ جنگلی، تو وہ جو اپنا ساتھ این سی او نے کہا صاحب جنگلی مرغی گئی ہے، کالی رنگ کی تھی نا، جنگلی ہے. ابھی وہ نکل گئی، ہو گئی کہیں، ہم نے تو کبھی اتنی زیادہ دیکھی نہیں. تو وہ چلتے چلتے ڈاکٹر صاحب نیتی پوسٹ سے آگے پہنچ گئے گیتا پوسٹ پر، اور گیتا پوسٹ کے آگے نکلے سدھپورہ کی طرف. سدھپورہ گاؤں میں پہنچے. گاؤں کے باہر انہوں نے دیکھا برف پڑی ہوئی ہے اور کچھ مرغیاں باہر گھوم رہی تھیں. تو انہوں نے کوئی کالی مرغی شاید ان کو چشمے سے نظر آئی. انہوں نے کہا وہ ایک کالی مرغی، وہ جنگلی تو نہیں ہے؟ وہ جو این سی او تھا اس نے بھی اپنی گاگلز اٹھائیں، اس نے کہا صاحب جنگلی ہی لگتی ہے. ڈاکٹر صاحب نے بھی اپنا چشمہ اٹھایا، دیکھا ہاں کالی ہے، جنگلی ہوگی. ابھی کالی مرغیاں پالتو بھی ہوتی ہیں، لیکن ڈاکٹر صاحب کو تو شکار کھیلنا تھا. انہوں نے وہ جوان کو بولا یار کیسے کارتوس بھرا جاتا ہے؟ اس نے کہا صاحب ایسے بھرا جاتا ہے. بھر دیا. اچھا اب اس کو کیسے فائر کرنا ہے؟ تو اس نے گن آگے اٹھائی اور کہا صاحب یہ جو گھوڑا ہے نا اس پہ یہ دبا دیجئے گا، اور نشانہ جو ہے جہاں مرغیاں ہیں نا کی طرف رکھیے گا. تو ڈاکٹر صاحب نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اٹھائی اور ٹھا مارا. اور چونکہ 12 بور گن میں چھرے ہوتے ہیں، وہ کہیں ایک چھرا جا کے وہ کالی مرغی کو لگ گیا، اور وہ کالی مرغی جو تو گر پڑی. باقی مرغیاں بھاگ گئیں آواز سن کے. اس سے پہلے کہ گاؤں والے آواز سنتے، اس جوان نے جا کے دیکھا کہ کالی مرغی جو ہے وہ تو پالتو مرغی ہے. تو ڈاکٹر صاحب کو بولا ڈاکٹر صاحب جلدی سے نکل چلیں، یہ تو مرغیاں جو ہیں یہ تو گاؤں والوں کی ہیں. جلدی سے اس کی مرغی کی گردن مروڑی اور اس کو اپنے بیگ میں ڈالا اور جلدی سے تیزی سے وہاں سے نکل کے آ گئے. تو یہ تھا ڈاکٹر صاحب کا شکار. اس دن بڑی ڈاکٹر صاحب کہ بھائی میں نے شکار مارا ہے، اور آ کے میس میں انہوں نے وہ اس کو جو تھی مرغی اس کی وہ بنائی گئی. اور جیسا میں نے کہا تھا کہ اس وقت کرنل مترا صاحب آ چکے تھے، مترا صاحب بھی بنگالی تھے، بڑے خوش ہوئے کہ ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ بھائی ایک شکار کر کے آئے ہیں. اس سے پوچھا کیسے کیا؟ جب اس نے بتایا اس نے بولا کہیں گاؤں والوں کی شکایت تو نہیں آئی. تو اگلے 3 دن گیتا پوسٹ سے یہ روز پوچھا جاتا تھا کہ بھائی گاؤں والوں کی کوئی شکایت تو نہیں آئی کہ ان کی مرغیاں کم ہو گئی ہیں. تو جب 2-3 دن نکل گئے اور کوئی شکایت نہیں آئی تو خیر صاحب نے چین کی سانس لی کہ بھائی یہ ابھی اس کا کوئی لوگوں کو یا تو پتہ نہیں چلا، یا ٹھا کی آواز سنی تو انہوں نے کہا بھائی کسی اور طرف ہوا ہوگا، یا وہ اپنی مرغی پتہ نہیں گن نہیں پائے،
یا مرغیاں 2-3 گھروں کی ہوں گی، تو وہ سب ہو گیا۔ اس کے بعد آگے کیا ہوا یہ میں آپ کو اگلی باری میں بتاؤں گا۔ بہت شکریہ۔